अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हलाला जैसी गलत प्रैक्टिस जो अन इस्लामिक है, शरीयत से भी साबित नहीं है, कुरान से साबित नहीं है, हदीस से साबित नहीं है, और ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हुआ, ना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में हुआ। तो ये हलाला की वजह से बहुत सारे ऐसे घर बर्बाद हुए जो 10 साल बाद, 15 साल बाद, या उन्होंने निकाह ही नहीं किया, तो उनके बहुत वक्फा गुजर जाने के बाद भी वो लोग चाहते हैं कि हम मिल जाएं। चूंकि जो तलाक हुआ है 5 साल बाद हुआ शादी के, या 10 साल बाद हुआ, तो ये 5 साल और 10 साल जो उन्होंने गुजारा है वो आपस में मोहब्बत हो जाती है, आपस में एक दूसरे से एक उल्फत या एक दिली लगाव, रूहानी लगाव पैदा हो जाती है। और अचानक किसी बात पे सिर्फ तलाक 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 3 बार बोल दिया और घर टूट गया। तो अब हुआ क्या कि जब किसी ने गुस्से में, मैंने पहले वीडियो बनाया है, जबकि ये जायज नहीं है, आर्बिट्रेशन जरूरी है। जब भी ऐसा कोई नौबत आया तो लड़के वाले और लड़की वाले दोनों मिलकर के बैठेंगे और वो डिसाइड करेंगे। तो वो तो एक तरीका है जिसको फॉलो नहीं कर रहे हैं लोग, और ये भी एक बहुत बड़ा गुनाह है कि आप उस तरीके को फॉलो नहीं करें। मान लिया किसी ने तलाक तलाक बोल भी दिया, किसी ने सऊदी से लेटर में लिख दिया, किसी ने फोन पे बोल दिया, अब तलाक हो गया। तलाक होने के बाद अब लड़की जो है अपने घर चली गई। अब लड़का जो है बाद में लड़का को रियलाइज हो रहा है कि हमने गलत किया, गलत तलाक दिया। लड़की को तो खैर मालूम ही है कि गलत हुआ मेरे साथ। अब लड़का को भी रियलाइज हो रहा है। अब वो चाहता है कि उस लड़की को दोबारा जो है हम ले आए। तो अब जिससे भी वो मशवरा करेगा, जिस मसलक में वो जाएगा, ज्यादातर में तो वो बोलेंगे भाई इनका तो हलाला होगा, किसी दूसरे मर्द से शादी होगी, निकाह होगा, और वो 1-2 रात के बाद अगर तलाक देगा तभी ये दोबारा निकाह कर सकती। तो इसमें कई बार मर्द हजरात तो तैयार हो जाते हैं, औरत इसके लिए तैयार नहीं होती। फिक्री तौर पे बहुत सारी औरत को लगता है कि भाई ये गलत है, और हकीकतन गलत भी है, और वो मेंटली और जहनी तौर पे इसके लिए तैयार नहीं होती। वो बोलती ठीक है कोई बात नहीं, मैं अलग हो जाऊंगी। लेकिन हलाला जैसे ही जो खबासत है, जो नहूसत है, जो गलत चीज है, गलत प्रैक्टिस है, जो अन इस्लामिक है, इसको मैं कभी भी अपने ऊपर लागू नहीं करूंगी, या मैं हलाला नहीं करूंगी। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि अब लड़का लड़की अलग हो गए, 2 साल गुजर गए, 5 साल गुजर गए, 10 साल गुजर गए, लेकिन लड़का ज्यादातर केस में शादी कर लेता है, निकाह कर लेता है, लड़की की निकाह नहीं हुई। या कई बार ऐसा भी होता है कि लड़का भी निकाह नहीं करता है, लड़की भी निकाह नहीं करती। तो ये 2 केसेस बनते हैं। अब इस केस में जब 10 साल बाद, 5 साल बाद ये शिद्दत से रियलाइज होता है कि भाई कोई दूसरा निकाह करने वाला भी नहीं मिल रहा है, हमारे यहाँ सोसाइटी में 2-3 निकाह करने वाले लोग भी नहीं है, पैसे भी है, मालदार भी है, सेहत भी है, सलाहियत भी है, लेकिन उसके बावजूद भी नहीं करते। क्यों भाई कि सोसाइटी मना करती, तो बच्चे मना करते, तो घर वाले मना करते, तो उनकी निकाह कहीं हो नहीं रही होती है। अब उनको रियलाइज होता है कि भाई मैं मुझे मुझे वो शौहर अगर फिर से मिल जाता। लेकिन ये जो टैबू है, मतलब जो शरीयत के नाम पे कि भाई हलाला के बगैर नहीं होगा, तो लड़की उसके लिए तैयार नहीं होती है। तो ये सवाल मेरे पास भी आए, तो उसके लिए क्या सोल्यूशन? भाई आप बिल्कुल दोबारा निकाह कर सकते हैं। दोबारा निकाह होगी, दूसरा मेहर होगा। क्योंकि तलाक जो है, चाहे उसने 3 बार बोला हो या 1 बार बोला हो, तलाक एक ही बार होती है। 3 बार बोलने से 3 तलाक नहीं होती है। और ये सूरत तलाक में आपके पहले ही आयत जब आप पढ़ेंगे तो उसमें आता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहन नबी इज़ा तलक़्तुमुन निसा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करके उम्मत को खिताब किया जा रहा है कि जब आप तलाक दे, जब आप तलाक दे तो इद्दत में दे, तहारत में दे। तो जब आप तलाक दे, अब आप इसको दूसरे थोड़ा सेंटेंस आए, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये एक फेल है, वर्ब है, ये एक एक्टिविटीज है। जब आप तलाक दें तो वो एक्टिविटीज एक ही होगा। जैसे मैं समझाऊं कि किसी को मैं बोलूं कि भाई जब भी आप जो है ऑफिस जाना, तो मैं ये नहीं बोलूंगा कि जब आप ऑफिस 1 बार जाना या 3 बार जाना। ये अंडरस्टूड है, वो एक अमल है, एक फेल है, एक एक्टिविटी है, वर्ब है, वो एक ही बार होगा। वो अंडरस्टूड है, वो बोलने की जरूरत नहीं कि जब आप 1 बार ऑफिस जाना या 3 बार ऑफिस जाना। मैं किसी को बोलूं भाई, अपने बेटे को बोलूं जब आप कॉलेज जाना तो यहाँ रिटर्निंग में ये काम करते आना, तो मैं ये बोलूंगा कि जब आप 1 बार कॉलेज जाना या जब 3 बार कॉलेज जाना। ये अंडरस्टूड है। ये अल्लाह का कलाम है भाई, फसीह कलाम है, और ये किसी इंसान का कलाम नहीं है।
تو یہ ہماری دماغ کا فطور ہے کہ جو ہم نے 1 اور 3 کا اس میں مسئلہ پیدا کر دیا. 1 اور 3 کا مسئلہ ہے ہی نہیں. جب آپ طلاق دیں گے طلاق ہو جائے گی. وہ آپ 1 بار بولیں، 2 بار بولیں، 3 بار بولیں. جیسے نکاح میں قصدن کئی بار 3 بار بولتے ہیں، کئی بار 1 ہی بار بولتے ہیں، وہ قصدن ہوتا ہے. اسی طرح چونکہ لوگوں کے ذہن میں یہ بیٹھا ہوا کہ 3 بار بولنا ہوتا ہے تو 3 بار بول دیتے ہیں. لیکن جو ایکٹیویٹیز ایک سے زیادہ ایک بار میں ہو ہی نہیں سکتی، کوئی بھی بات، کوئی بھی عمل ایک سے زیادہ ایک بار میں نہیں ہو سکتی. اسی لیے قرآن میں آتا ہے طلاق مرتان، طلاق صرف 2 بار ہے. یعنی یہ ایکٹیویٹی ابھی ہوا، پھر آپ نے رجوع کر لیا یا پھر سے نکاح کر لیا، پھر ایکٹیویٹی 5 سال بعد ہوا، پھر آپ نے رجوع کر لیا یا نکاح کر لیا، تو یہ 2 بار ہو جائے. پھر مان لیا 5 سال بعد ہوا تو تیسری بار میں نہ رجوع کرنے کا رائٹ ہوگا نہ نکاح کرنے کا رائٹ ہوگا. اس کو کسی اور سے ہی نکاح کرنا ہے. اور اگر وہ انتقال کر جائے، وہ طلاق دے دے، تو پھر سے وہ حلال ہو جاتی ہے اپنے سابقہ شوہر کے. لیکن جس کا طلاق ہی 1 بار ہوا ہو، چاہے وہ 1 بار بول لفظ سے 1 بار ادا کیا، 3 اس سے مطلب ہی نہیں ہے، طلاق ہی 1 بار ہوا ہے، تو اس کے لیے اب اس کو ایک رائٹ تھا کہ 3 مہینے میں وہ رجوع کر لیتا 3 طہور میں. اس نے نہیں کیا، وقت گزر گیا، 1 سال ہو گیا، 2 سال ہو گیا، 5 سال ہو گیا. شدت سے وہ چاہ رہی لڑکی کی بھائی میں اسی شوہر سے نکاح کر لوں، اور وہ لڑکا بھی چاہ رہا ہے، چاہے اس نے دوسرے شادی بھی کر لی یا نہیں کی، پھر بھی چاہ رہا. تو آپ کے لیے راستہ کھلا ہوا ہے، آپ دوبارہ نکاح کر لیں، دوبارہ مہر ادا کرے گا لڑکا. یہ سزا لڑکا کو ہے، لڑکی کو نہیں ہے. دوبارہ مہر ادا کرنا پڑ رہا اس کو. ایسے کیسز مجھے لگتا ہے بہت سارے ہیں، اور طلاق پہ کھل کر کے ڈسکشن اور ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے. اور ہر انسان کو چاہیے کہ طلاق میں 3 جگہ بڑی ڈیٹیل میں آیتیں نازل ہوئی ہیں. ایک تو سورہ طلاق بھی ہے، اس کو پڑھیے. سورہ بقرہ میں 237 کے بعد 37، 38، 39، 40، 41 اس کو پڑھیے. اور سورہ نساء میں 34 اور 35 پڑھیے. بالکل آپ کرسٹل کلیئر ہو جائے گا، کوئی کنٹراڈکشن نہیں ہے، کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اور نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مجلس میں 3 طلاق ہوتی تھی، نہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک مجلس میں 3 طلاق ہوتی تھی، نہ قرآن میں 3 طلاق ہے، اور 3 ہو ہی نہیں سکتا. اذا طلقتم، جب طلاق تو طلاق ہو جائے گی. تو یہ چیزیں ہر گھر میں پہنچنی چاہیے، ہر عورتوں کو، مردوں کو وہاں تک پہنچنی چاہیے، تاکہ لوگوں کا گھر ٹوٹنے سے بچ جائے، اور جو گھر ٹوٹ گیا ہے وہ جڑ جائے. انشاءاللہ بہت سارے الحمدللہ میرے پاس کال آتے ہیں، اور میں ان کو قرآن کی روشنی میں مشورہ دیتا ہوں. اور پہلی بات یہ کہ گھر ٹوٹے گا ہی نہیں اگر آپ نے پروسیجر فالو کیا، جو قرآن کا پروسیجر ہے کہ بھائی پہلے سمجھاؤ، نہیں سمجھے تو بستر الگ کرو، اس سے بھی نہیں مانے تو ہلکا ضرب بھی لگا سکتے ہو، اس سے بھی نہیں مانے تو لڑکا اور لڑکی والے اپنے اپنے گھر سے ایک آدمی کو بلائیں. یہ بیٹھ کے ڈسکس کریں گے ان کا ایشوز. ان کو لگے گا کہ چھوٹا موٹا ایشوز ہے تو سالو کرا دیں گے، ان کو لگے گا بڑا ایشو ہے تو وہ ان کا فیصلہ ہوگا نکاح میں جانے کا. یہ سڈن فیصلہ، اچانک فیصلہ مرد کا ایک طرفہ نہیں ہو سکتا. مرد ایک لڑائی میاں بیوی میں ہوا تو ایک طرفہ مرد کیسے قاضی بن جائے گا اور فیصلہ کر دے گا کہ میں صحیح ہوں، جب تک کوئی اس کی بات دوسرے تک کوئی تیسرا آدمی نہ سنے. اس لیے آربیٹریشن مسٹ ہے. تو یہ چیزیں مطلب ہر مسلمان کو جاننا چاہیے. اور ایسا کوئی بھی ہے، چاہے آپ کے 10 سال ہو گیا طلاق کا، 15 سال ہو گیا اور 20 سال ہو گیا، آپ اپنے سابقہ شوہر سے دوبارہ نکاح کرنا چاہتے ہیں تو آپ بالکل نکاح کریں. نیا نکاح ہوگا، نیا مہر ہوگا، انشاءاللہ بہت سارے گھر اجڑنے سے بھی بچیں گے، اور جو اجڑے ہوئے گھر ہے پھر انشاءاللہ جڑیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین.